अस्सलाम वालेकुम लिसनर, कैसे हैं आप। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे और शैतान के शर से बचाए, आमीन। आज की स्टोरी ज़ैन ने कराची से भेजी है। चलिए इनकी अपनी ज़बानी सुनते हैं। वो कहते हैं, हम किराए के घर में रहते थे। 2012 में सरजानी टाउन में हमने अपना ज़ाती घर बनाया और उसी साल वहाँ शिफ्ट हो गए। उस वक्त हमारा इलाका इतना आबाद नहीं था, कुछ ही घर थे जो आसपास बने हुए थे। 2-3 दिन तो उस घर में आराम गुजर गए। उसके बाद घर में कुछ अजीब वाक़यात होने शुरू हो गए। आस्ता आस्ता इन वाक़यात में शिद्दत आने लगी। हमारा पानी रात को आता था, तो पानी के लिए रात में उठकर मोटर चलानी पड़ती थी। मेरी ड्यूटी थी कि रात तकरीबन 2:30 बजे के करीब उठकर मैं मोटर चलाता था। एक दिन मोटर चलाने के लिए मैं बाहर सहन में गया। बाहर अंधेरा था। पानी की मोटर के पास मुझे कोई बैठा नज़र आता है। मुझे लगा घर वालों में से कोई होगा। मेरी काफ़ी आवाज़ें देने पर भी वो ना पलटा तो मैं करीब चला गया। जैसे ही मैं करीब पहुंचा तो वो एक 8 साला बच्चा था, जिसके चेहरे पे आँखों की जगह गड्ढे थे और वो अपने हाथों से ज़मीन को खोद रहा था। मुझे देखते हुए वो ऊपर छत की तरफ सीढ़ियों की तरफ जाकर गायब हो जाता है। मैं हैरान परेशान ये बात सोचते हुए अपने कमरे में आ जाता हूँ कि वो कौन था और कहाँ से आया। घर वाले सब सो रहे थे। मोटर बंद करने के इंतज़ार में मैं अपना कंप्यूटर ऑन करके बैठ जाता हूँ, तो मुझे ऐसा महसूस होता है कि जैसे मेरे पीछे कोई खड़ा है। मैं इस पर तवज्जो दिए बगैर कंप्यूटर पर अपना काम जारी रखता हूँ कि मुझे सरगोशियों में बातें करने की आवाज़ आती है। मैं पीछे पलट कर देखता हूँ तो वही बच्चा किसी आदमी के साथ मुझे पलंग पे बैठा नज़र आता है। वो दोनों मुझे बड़े पुरस्कार तरीके से मुस्कुरा कर देख रहे होते हैं। मैं परेशान हो जाता हूँ कि ये क्या मामला है। अभी तो ये बच्चा मुझे बाहर दिखा था। अभी मैं ये सोच ही रहा था कि इनके कद लंबे होना शुरू हो जाते हैं और उनकी शक्लें खौफनाक अफरियत में बदल जाती हैं। मैं चीखते हुए अपने कमरे से अपने वालिदैन के कमरे की तरफ भागता हूँ। मैं मम्मा बाबा और अपने बहन भाइयों को आवाज़ देता हूँ तो वो अपने कमरों से निकल कर आते हैं। मैं खौफज़दा आवाज़ में इन्हें बताता हूँ कि मेरे कमरे में कोई है। मेरी बात पर वो लोग कोई रिस्पॉन्स नहीं देते। लाउंज की लाइट बंद थी। मुझे बड़ी हैरत होती है कि मेरी बात सुनकर वो कोई जवाब नहीं दे रहे, बल्कि बुत बने खड़े हैं। मैं जाकर लाउंज की लाइट जलाता हूँ तो उनकी आँखों की जगह भी गड़े होते हैं। वो मेरे वालिदैन नहीं होते और ना ही वो मेरे बहन भाई होते हैं। वो कोई और ही मखलूक थी और वो चारों भी मुझे पुरस्कार तरीके से देखकर मुस्कुरा रहे थे। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मेरी फैमिली को क्या हो गया है कि वो भी उनसे मिल गए हैं। मैं घर से बाहर निकल जाता हूँ। सुबह का सवेरा होने पे मोहल्ले की मस्जिद में फजर की नमाज़ अदा करके घर वापस आता हूँ तो सब अपने कमरों में होते हैं। मैं डरते डरते मम्मा बाबा के कमरे में जाता हूँ तो मेरी अम्मी नमाज़ पढ़ रही होती हैं। मुझे इतनी सुबह देखकर वो हैरान होती हैं। मैं रात वाला वाक़या इन्हें बताता हूँ तो वो भी खौफज़दा हो जाती हैं। घर के तमाम मेंबर्स को पता चल चुका था कि रात में घर में क्या हुआ था। अगली रात हम सब एक ही कमरे में थे। किसी में हिम्मत ना थी अकेले अपने कमरे में जाने की और सोने की। हम सब डरे सहमे कमरे में बैठे थे कि अचानक
کمرے کا دروازہ خود بخود کھل جاتا ہے۔ وہی بچہ اور آدمی کھڑے ہوتے ہیں اور ان کے ساتھ کافی عورتیں اور دوسرے مرد بھی باہر لاؤنج میں کھڑے تھے۔ دیواروں پر، چھت پر، ہر جگہ ایسے چپکے ہوئے تھے جیسے کیڑے مکوڑے ہوں۔ وہ منظر بہت ہی خوفناک تھا۔ ہم زندگی میں بڑے بڑے خوفناک بھیانک منظر دیکھتے ہیں، مگر کچھ منظر ایسے ہوتے ہیں کہ وہ دماغ سے نہیں نکلتے۔ میری والدہ یہ دیکھ کر پریشان اور خوفزدہ ہو جاتی ہیں۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھتی ہیں، وہ یاسین شریف کی تلاوت کرنا شروع کر دیتی ہیں۔ ان کو دیکھ کر ہمیں بھی ہمت ملتی ہے، ہمارا ذہن بھی کام کرنا شروع کر دیتا ہے اور ہم بھی یاسین شریف پڑھنا شروع کر دیتے ہیں۔ ہمارے پڑھتے ہی ان عفریتوں کی شکلیں تبدیل ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ ان کے جسم سے گندی بدبو آنے لگتی ہے اور ان کے جسم سے ایسے کیڑے مکوڑے نکل رہے تھے کہ بیان سے باہر تھا۔ وہ کیڑے مکوڑے دروازے کے قریب آ کر رک جاتے تھے۔ اللہ پاک کے کلام پاک کی برکت سے وہ اندر داخل نہیں ہو پا رہے تھے، مگر باہر کا منظر بہت خوفناک تھا جسے دیکھ کر ہم پر لرزہ طاری ہو رہا تھا۔ وہ عفریت اب ایک دوسرے کو کاٹ کاٹ کر کھا رہے تھے۔ ہر طرف گندگی، بدبو اور خون پھیلا نظر آ رہا تھا۔ آخر میں وہی بچہ اور آدمی رہ جاتے ہیں۔ اب وہ ہماری طرف بڑھتے ہیں۔ بچہ اپنی بھیانک آواز میں اس آدمی سے کہتا ہے، مجھے اور بھوک لگی ہے، مجھے اور کھانا ہے۔ تو وہ آدمی اسے خوفناک کہکا لگاتے ہوئے کہتا ہے، ہاں اب ان کی باری ہے، اب ہم انہیں کھائیں گے۔ یہ سن کر ہماری روح فنا ہو جاتی ہے۔ میری والدہ یاسین شریف کا ورد جاری رکھتی ہے اور پانی پہ دم کر کے ان کی طرف چھڑکتی ہیں تو وہ چیخ مار کر پیچھے ہٹ جاتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ ماں اپنے بچوں کے لیے موت کو بھی گلے لگا دیتی ہے۔ ہم نے سنا تھا، پر آج ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ ہماری والدہ اپنے بچوں کی حفاظت کی خاطر ان عفریتوں سے لڑ رہی تھی۔ ان کی آنکھوں میں کوئی ڈر اور خوف نہیں تھا۔ وہ ہر طرف پانی چھڑکتے ہوئے باہر نکل جاتی ہیں۔ جہاں جہاں وہ پانی چھڑکتی تھیں وہاں سے شیطانی گندگی غائب ہونا شروع ہو جاتی ہے اور وہ بچے اور شیطانی آدمی صحن کی سیڑھیوں کی طرف بھاگتے ہیں۔ اب ہم سب اپنی والدہ کے ساتھ ہوتے ہیں۔ وہ ہمیں دیکھ کر بھیانک آواز میں کہتے ہیں کہ ہم پھر آئیں گے، تم لوگوں کو نہیں چھوڑیں گے۔ یہ کہتے ساتھ وہ چھت کی طرف جاتے ہیں اور وہاں غائب ہو جاتے ہیں۔ صبح تک ہم وہیں بیٹھے رہتے ہیں۔ امی کہتی ہیں کہ گھر کو تالا لگاؤ اور چلو یہاں سے۔ ہم اپنی نانی کے گھر صدر چلے جاتے ہیں۔ بابا اپنے کسی دوست کے توسط سے کسی عالم کے پاس پہنچتے ہیں تو وہ بابا کے ساتھ سجانی والے گھر جاتے ہیں۔ گھر کی تمام چیزیں تہس نہس ہوئی ہوئی تھیں اور گھر سے بہت گندی بدبو آ رہی تھی۔ عامر صاحب نے بابا سے کہا کہ آپ یہ جگہ چھوڑ دیں، یہ لوگ آپ کو یہاں نہیں رہنے دیں گے، یہاں ان کا پورا قبیلہ آباد ہے اور یہ ناپاک اور شیطانی مخلوق ہے، آپ لوگوں کو ضرور نقصان پہنچائے گی۔ خیر ہماری ساری جمع پونجی اسی گھر کی تعمیر میں لگ چکی تھی۔ والدہ کے سمجھانے پر بابا نے اس گھر میں نہ جانے کا فیصلہ کیا۔ والدہ نے کہا کہ زندگی رہی تو پھر گھر بنا لیں گے۔ ہم نے وہ گھر چھوڑ دیا۔ آج بھی ہمارا وہ گھر خالی پڑا ہے اور ہم کرائے کے گھر میں رہ رہے ہیں۔ تو لسنر، یہ تھا آج کا واقعہ۔ میں امید کرتی ہوں آپ سب کو پسند آیا ہوگا۔ پلیز میرے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں۔
اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔